अस्सलाम वालेकुम। ट्रंप ने ये बताया है कि जेडी वेंस अमेरिका से चल पड़े हैं और कुछ ही घंटों में पाकिस्तान पहुंच जाएंगे, जबकि ईरान की तरफ से अभी तक ऐसी कोई इंडिकेशन नहीं है कि ईरान मुज़ाकरात में शामिल होगा। इस बीच में पाकिस्तान ने अपनी सिफारती कोशिशें तेज़ कर दी हैं और मुलाकातें भी यहाँ पर जो ईरानी और अमरीकी सफ़ीर हैं उनसे हो रही हैं, और पाकिस्तान मुसलसल ये कोशिशें कर रहा है कि ईरान भी मुज़ाकरात पर आमादा हो जाए, ईरान भी मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद आ जाए। ईरान का इस पर यही मौक़िफ़ है कि जब तक अमरीकी ब्लॉकेड ख़त्म नहीं होगा ना तो हुर्मुज़ खुलेगी और ना ही ईरान मुज़ाकरात के बारे में भी सोचेगा, क्योंकि अगर अमरीका ईरान से मुज़ाकरात चाहता है तो फिर अमरीका को कोई मुस्बत इशारे तो देने होंगे जिससे ये लगे कि वाकई मुज़ाकरात के लिए अमरीका संजीदा है। लेकिन ऐसे में जब ईरान हुर्मुज़ खोलता है और अमरीका ब्लॉकेड जारी रखता है, इससे तो ऐसा नहीं लगता कि अमरीका मुज़ाकरात के लिए संजीदा है। बहरहाल ब्लॉकेड वाला भी जो मामला है, यही क्या कम था कि ईरान के इतने तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस ब्लॉकेड को लेकर के ईरान के कार्गो शिप पर हमला करके उसे अमेरिका ने अपने कब्ज़े में ले लिया। अब इसके बाद तो यकीनन ईरान मज़ीद नाराज़ होगा और फिर वो मुज़ाकरात पर क्यों आएगा, मुज़ाकरात की मेज़ पर अमेरिका के साथ बैठना क्यों पसंद करेगा, जबकि अमेरिका मुसलसल ऐसे इक़दामात कर रहा है जिससे ये बावर कराना मकसूद है कि वो ईरान पर दबाव डालना चाहता है इन मुज़ाकरात के लिए, ताकि इस दबाव के नतीजे में ईरान अमेरिका के वो तमाम मुतालबात मानने पर मजबूर हो जाए जो अमेरिका चाहता है। लेकिन ईरान इस वक्त किसी भी किस्म का प्रेशर हैंडल करने की बड़ी भरपूर सलाहियत रखता है और वो बड़े अच्छे तरीके से ये तमाम प्रेशर्स हैंडल कर भी रहा है। अब आते हैं, ये जो अमेरिका ने ईरानी कार्गो शिप को निशाना बनाया और इसे अपने कब्जे में लिया, इसके क्या मकासद हो सकते हैं? इसके 2-3 पहलू हैं, ज़रा उन पर बात कर लेते हैं। एक तो ये कि इस कार्गो शिप पर हमला करके इसे कब्ज़े में लेने का मकसद ईरान पर दबाव डालना हो सकता है, क्योंकि अगर खुले समंदरों में ईरानी जहाज़ों पर हमला किया जाएगा, और ये गुज़श्ता रोज़ भी ख़बर आ चुकी है, जो वेस्टर्न मीडिया है वो इसे रिपोर्ट कर रहा था कि अमेरिका ने ये प्लान बनाया है कि वो खुले समंदरों में ईरानी तिजारती जहाज़ों पर हमला करेगा और उन्हें अपने कब्ज़े में ले लेगा, और इसका मकसद मुआशी तौर पर भी नुकसान पहुंचाना है ईरान को और ईरान पर दबाव बढ़ाना है ताकि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाए। मुझे लगता है कि इसका मकसद ये भी बिल्कुल हो सकता है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ और मकासद भी हो सकते हैं। पहले ही अमेरिका ये कह चुका है कि हुर्मुज़ की बंदिश से हमें तो कोई नुकसान नहीं हो रहा, हुर्मुज़ की बंदिश से ईरान को ही नुकसान हो रहा है कि उसका रोज़ाना का $500 मिलियन का नुकसान हो रहा है। फिर दूसरी तरफ हमने देखा कि ये जो ब्लॉकेड अमेरिका ने किया, इसका मकसद भी यही था कि ईरानी तेल की तरसील रुक जाए और ईरान को मुआशी नुकसान उठाना पड़े। इसके नतीजे में यकीनन ईरान पर दबाव आएगा, क्योंकि जंग की वजह से ईरान पहले ही काफ़ी ज़्यादा मुआशी तौर पर कमज़ोर हो चुका है और उसे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस वक्त पैसे की। इसीलिए ईरानी साइड से ये मुतालबा किया गया था कि ईरान के जो एसेट्स अमेरिका ने फ्रीज़ कर रखे हैं उन्हें बहाल किया जाए। तो ऐसी सूरत हाल में ब्लॉकेड करके ईरानी पेट्रोल की तरसील को रोकना था मकसूद, और दूसरी तरफ ना सिर्फ ये कि ईरान पर दबाव डालना मकसूद था, दूसरी तरफ चीन पर दबाव डालना भी मकसूद था, क्योंकि ईरान 90% तेल चीन को सप्लाई करता है। जब चीन तक ईरानी तेल की सप्लाई नहीं पहुंचेगी तो उससे चीन पर भी दबाव आएगा, क्योंकि चीन ईरानी तेल का तीसरा हिस्सा इस्तेमाल करता है, यानी ये जो चीन की ज़रूरियात का तीसरा हिस्सा वो ईरानी तेल से पूरा होता है। तो यकीनन चीन पर भी दबाव आएगा, और चीन पर दबाव डालना इसलिए मकसूद था कि चीन इस दबाव के नतीजे में ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर ले आए और किसी ऐसी डील पर कायल कर सके जो अमेरिका जो चाहता है, जो अमेरिका के लिए काबिल कबूल हो। बहरहाल हम कार्गो शिप पर हमले की बात कर रहे थे और उसे कब्ज़े में लेने की बात कर रहे थे। एक पहलू तो ईरान पर दबाव बढ़ाना, और इसका दूसरा पहलू ये भी हो सकता है कि चंद दिन पहले ही अमेरिका की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि जो ईरानी बहरी जहाज़ हैं उनकी बाकायदा तौर पर तलाशी ली जाएगी, और उसका मकसद क्या है? उसका मकसद ये है कि
امریکہ کو یہ خدشہ ہے کہ ان بحری جہازوں کے ذریعے کہیں ایران کو اسلحہ، گولہ بارود یا جوہری مواد منتقل نہ کیا جائے، کیونکہ یو ایس انٹیلیجنس نے کچھ دن پہلے یہ رپورٹ دی ہے کہ چین آنے والے دنوں میں ایران کو اب ایک ایئر ڈیفنس سسٹم بھیجنے کی تیاری کر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور ہتھیار بھیجنے کی تیاری کر رہا ہے۔ کچھ دن پہلے ایک اور رپورٹ شیئر ہوئی تھی، وہ بھی امریکی میڈیا کی طرف سے شیئر کی گئی تھی کہ روس نے بھی کچھ ہتھیار اور کچھ چیزیں ایران کو پہنچائی ہیں۔ تو یہ خدشات ہیں، شاید اس لیے بھی چونکہ اس کارگو شپ کو قبضے میں لینے کا مقصد یہی ہے کہ ایک تو ایران پر دباؤ بڑھانا ہو سکتا ہے، اور دوسرا یہی کہ تلاشی لینا مقصود ہو کہ کہیں کوئی اسلحہ، گولہ بارود ایران منتقل تو نہیں ہو رہا۔ اس جنگ میں ایک اور موازنہ سائیڈ بائی سائیڈ چل رہا ہے، اور وہ ہے ڈالر اور یوان کا موازنہ۔ 47 سال سے ایران پابندیوں کی زد میں رہا ہے، اور چونکہ پابندیاں جب ہوتی ہیں تو ایران ڈالر میں تو کسی بھی چیز کی ترسیل نہیں کر سکتا تھا، کوئی بھی تجارت نہیں کر سکتا تھا۔ تو ایسی صورتحال میں ایران کو اپنا ملک چلانے کے لیے پیسے کی بھی ضرورت تھی، تو ایران کو سپورٹ کیا چین نے، کیونکہ ایران اپنا تیل چین کو بیچتا تھا، 90% تیل ایران چین کو بیچتا ہے، تو چینی یوان میں ایران کی ساری جو ڈیلنگ رہی چین کے ساتھ، تو ایسے میں ایران کو تو یوان سے سپورٹ ملی۔ لیکن اب اس جنگ کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ خلیجی ممالک میں، جہاں یو اے ای نے ابھی ریسنٹلی امریکی حکام سے کہا ہے کہ اسے مالی تعاون کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے پاس ڈالر کے ذخائر تیزی سے کم ہو رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یو اے ای میں جو ڈالر آنے کا سب سے بڑا سورس ہے وہ ہے سیاحت، اور اب جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے 50 روز سے اوپر ہو چکے ہیں، سیاحت ختم ہے، بہت سارے معاملات وہاں پر ٹھپ پڑے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں یقیناً ڈالر کے ذخائر کم ہو جاتے ہیں کسی بھی ملک میں۔ تو اماراتی حکام نے یہ کہا ہے کہ اگر ڈالر کی قلت ہوتی ہے تو پھر وہ مجبور ہوں گے کہ وہ چینی یوان یا کسی اور کرنسی میں لین دین کریں، اور اپریل 2026 سے ہی قطر اور سعودی عرب ان دونوں نے جو اپنی آئل سیلز ہیں، پہلے ڈیفینیٹلی یہ ڈالر میں کرتے تھے، لیکن اب انہوں نے ساتھ ساتھ چینی یوان کا استعمال بھی شروع کر دیا، یعنی ان کی آئل سیلز چینی یوان میں زیادہ ہو رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ڈالر میں بھی ہو رہی ہیں۔ اس کا مقصد امریکی ڈالر پر انحصار کم کرنا ہے، اور اس کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چین کے ساتھ اپنے جو معاشی تعلقات ہیں اسے بہتر کرنا ہے۔ یہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ سعودی عرب کے چین کے ساتھ جو معاشی تعلقات ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جب ایران پہلے ہی ڈالر سسٹم سے باہر تھا، اور اگر کچھ اور ملک بھی ڈالر سسٹم سے باہر جانے کا سوچتے ہیں، تو امریکہ کے لیے تو یہ لمحہ فکریہ ہوگا، کیونکہ ایسی صورتحال میں ڈالر کی تو قدر کم ہو جائے گی، اور اگر آنے والے عرصے میں یوان کی ویلیو اتنی بڑھ جاتی ہے کہ مختلف ملک اپنی تجارت، اپنا لین دین یوان میں شروع کر دیتے ہیں، تو ڈالر کہاں جائے گا اور ڈالر کی کیا ویلیو ہوگی؟ یہ امریکہ یقیناً اس جنگ میں جو مختلف پہلوؤں پر سوچ رہا ہے، یہ پہلو بھی مد نظر ہے، اور اس پر یقیناً امریکہ یہ چاہتا ہے۔ اور پھر اگر ایران نے جس طرح سے جنگ یہ جیتی ہے، اگر مذاکرات کی میز پر بھی ایران جیت جاتا ہے تو ایران تو اس خطے کا چودھری ہوگا، اور خطے کا چودھری جب مختلف ملک، پھر یقیناً سینکشنز بھی نہیں ہوں گی، تو خطے کا چودھری مختلف ملکوں کے ساتھ اپنے تیل کی خرید و فروخت کا یا اپنی مختلف چیزوں کا لین دین اگر چینی یوان میں کرے گا، تو اس کے بعد پھر ڈالر کہاں پڑا ہوگا؟ یہ بھی ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے امریکہ کے لیے۔ تو یہ بھی ایک معاملہ ہے جو چل رہا ہے۔ خیر، اس ساری سچویشن کے بیچ میں ہم اس وقت یہ انتظار کر رہے ہیں، اور ہم یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم ایران کو منائیں اور ایران مذاکرات کی میز پر آئے، کیونکہ امریکی وفد تو اب کچھ ہی گھنٹوں میں پہنچ جائے گا۔
ان کا لاجسٹک جو اکوپمنٹ ہے وہ پہنچ چکا ہے، اور ٹرمپ یہ اب پھر دوبارہ سے کلیم کر رہے ہیں کہ آج ہی معاہدے پر دستخط ہو جائیں گے، لیکن ایرانی وفد کب آتا ہے اس کا ہم انتظار کر رہے ہیں۔ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔